Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Your Excellency, thank you very much for your comments and introduction. Thank you for hosting us here today in the Foreign Ministry. And I would like to express my profound appreciation of that of my accompanying delegation to the government of the Islamic Republic of Pakistan for the hospitality and warm reception we have received during this visit. This visit comes as a result of the meeting between His Excellency the Prime Minister and His Royal Highness the Crown Prince, after which the Crown Prince instructed that this delegation be formed and come in very quick succession after that meeting to follow up on the discussions, the very fruitful discussions between the two leaders. And we have had a productive series of meetings already with our counterparts, with our colleagues. We have also had the honor of meeting His Excellency the President and the Prime Minister. And during all of these meetings, we stressed the importance and the strategic depth of this relationship. We stressed the commitment of the Kingdom of Saudi Arabia to further exploring avenues to deepen and strengthen that relationship, and we heard a similar commitment from our colleagues on the Pakistani side. We were extremely impressed by the very, very proactive attitude that we saw in our meetings, especially with the Investment Council. We saw पाक अफगान सरहद से 7 दहशतगर्दों के पाकिस्तान में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी गई। ISPR के मुताबिक पाक अफगान सरहद से 7 दहशतगर्दों ने मुल्क में घुसने की कोशिश की। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक स्पंकई गुलाम खान सरहद पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों की सरगर्मी को बरवक्त शनाख्त किया। फोर्सेस ने घुसने वाले दहशतगर्दों को घेरे में ले लिया, जिसके बाद शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। ISPR के मुताबिक फायरिंग के इस तबादले में 7 दहशतगर्द मारे गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं सऊदी वफ्द के दौरे से पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी होगी। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के मशहूर हैं कि मेरे हालिया दौरे के बाद उनकी खुसूसी दिलचस्पी के तहत सऊदी वफ्द ने पाकिस्तान का दौरा किया। वजीर आजम ने विफाकी काबीना और मुतालिका हुकाम की सऊदी वफ्द के कामयाब दौरे के लिए काविशों की पज़ेराई करते हुए कहा कि सऊदी वफ्द पाकिस्तानी वज़रा और हुकाम की तैयारी से मुतासिर हुआ और सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान अल सऊद ने उसका बरमला इजहार किया। सऊदी वफ्द के दौरे के नतीजे में पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी होगी। शहबाज शरीफ ने कहा कि हमें इसी तरह मेहनत और लगन से इस सरमायाकारी की पाकिस्तान में आमद और मंसूबों की तकमील यकीनी बनाना है। वजीर दिफा ईरानी सफीर ने मुलाकात की, जिसके दौरान दिफाई शोबों में ताउन पर बातचीत की गई। वजारत दिफा की प्रेस रिलीज के मुताबिक ईरान के सफीर रजा अमीरी मगादम ने इस्लामाबाद में विफाकी वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ से मुलाकात की। वजीर दिफा ने कहा कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान सदियों पुरानी मजहबी और सकाफती वाबस्तगियों से जुड़े खुशगवार और बरादराना ताल्लुकात हैं। वजीर दिफा ने मसला फलस्तीन पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ का इयादा किया और गजा में जंगबंदी की जल्द कामयाबी और मसला फलस्तीन के हल पर रोशनी डाली। मुश्तरका सरहदी कमीशन की अहमियत को उजागर करते हुए वजीर दिफा ने कहा कि पाकिस्तान ने बॉर्डर मैनेजमेंट के हवाले से तमाम जरूरी इक़दाम किए हैं और इस मामले पर मुश्तरका कोशिशें जारी रहनी चाहिए। चंद रोज कबल नोशकी में मुसाफिरों को बस से निकाल कर अगवा करने के बाद कत्ल करने वाले हमला आवरों की शनाख्त हो गई। पुलिस के मुताबिक नोशकी में 12 अफराद की टारगेट किलिंग के वाकयात में मुलविस मुल्जिमान ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सके हैं। पुलिस हुकाम का कहना है कि पुलिस, CTD और कानून नाफिज करने वाले इदारे मामले की तहकीकात कर रहे हैं। 4 मुश्तबा अफराद को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया है। CTD ज़राए का बताना है कि हमला आवरों की शनाख्त हो गई है और मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। ज़राए का बताना है कि मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए जियो फेंसिंग समेत जदीद टेक्नोलॉजी से मदद हासिल की जा रही है।
साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ अमली सियासत में दोबारा से सरगर्म हो गए। पार्टी की सीनियर क़यादत ने नवाज शरीफ को पार्टी की दोबारा क़यादत संभालने का मशवरा दे दिया। नवाज शरीफ जल्द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर बन जाएंगे। 1 से 2 माह के अंदर पार्टी में तंजीम नौ की जाएगी। पार्टी की तंजीम नौ के बाद नवाज शरीफ पार्टी की क़यादत दोबारा संभाल लेंगे और मुस्लिम लीग नून की आइंदा की हिकमत अमली नवाज शरीफ ही तय करेंगे। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को तोशाखाना की गाड़ियों से मुतालिक रेफरेंस से बरी करने की इस्तदा कर दी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में सदर आसिफ अली जरदारी, साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ तोशाखाना गाड़ियों से मुतालिक रेफरेंस में अहम पेशरफ्त हुई है। नैब ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को रेफरेंस से बरी करने की इस्तदा कर दी। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को शामिल तफ्तीश करने से मुतालिक अदालती अहकामात पर अमल दरामद रिपोर्ट जमा करा दी। रिपोर्ट में कहा गया है कि सऊदी अरब हुकूमत की जानिब से 1997 में गाड़ी उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ को तोहफे में दी गई। उस वक्त वजीर आजम नवाज शरीफ ने तोहफे में मिली गाड़ी को तोशाखाना में जमा करवा दिया। रिपोर्ट में अदालत से इस्तदा की गई कि अदालत नवाज शरीफ को तोशाखाना रेफरेंस से खारिज या बरी करार दे सकती है। नए पार्लिमानी साल का आगाज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कल होगा। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कल दोपहर 4 बजे होगा। स्पीकर कौमी असम्बली इजलास की सदारत करेंगे। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी पार्लियामानी साल के आगाज पर इजलास से खिताब करेंगे। पाकिस्तान की 16वीं कौमी असम्बली के वजूद में आने के बाद ये पार्लियामेंट का पहला मुश्तरका इजलास होगा। रिवायत के मुताबिक मुश्तरका इजलास में तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, वज़राए आला और गवर्नर शरीक होते हैं, जबकि सुफरा और अहम शख्सियात की शिरकत और खिताब भी रिवायत है। विफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है कि उम्मीद है कि 9 मई के मुकदमा जल्द मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे। जिनके जराइम संगीन नहीं थे उन्हें अदालत से रिलीफ मिल गया। काबीना इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए विफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि सऊदी अरब का दौरा खुशाइंद और कामयाब रहा। हमारी खारिजा पॉलिसी कामयाबी से आगे बढ़ रही है। जिस संजीदगी से दोस्त ममालिक पाकिस्तान के साथ मामलात पर बात कर रहे हैं वो पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी का नया बाब है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तानी मईशत की बेहतरी की रिपोर्ट्स आ रही हैं। कहा जा रहा है कि हुकूमत मईशत की बेहतरी के लिए किरदार अदा कर रही है और उसके समरात अवाम तक पहुंचेंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट साबिक रिकॉर्ड तोड़ रही है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में बेंच कराची रजिस्ट्री में समाअत के लिए मुकर्रर हो गया। 3 रुकनी लार्जर बेंच 22 से 26 अप्रैल 5 रोज मुख्तलिफ मामलात और दरखास्तों पर समाअत करेगा। लार्जर बेंच में चीफ जस्टिस के साथ जस्टिस कमाल खान और जस्टिस नईम अख्तर शामिल हैं। लार्जर बेंच सिविल सर्विस, क्रिमिनल अपीलों समेत अहम दरखास्तों पर समाअत करेगा। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान T20 सीरीज के लिए कमेंट्री पैनल का ऐलान कर दिया गया है। सीरीज के दौरान बाजिद खान, वकार यूनुस और उरूज मुमताज कमेंट्री करते सुनाई देंगे। गैर मुल्की कमेंटेटर्स में साबिक केवी खिलाड़ी क्रिस हैरिस, साबिक ऑस्ट्रेलियाई विमेन खिलाड़ी लीजा स्टोलेकर भी शामिल हैं। ज़ैनब अब्बास बतौर प्रेजेंटर T20 सीरीज में फराइज अंजाम देंगी। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं कामरान अकरम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन के बाकायदा आगाज में आपको बताएं कि पाक अफगान सरहद से 7 दहशतगर्दों के पाकिस्तान में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी गई है।
ISPR के मुताबिक पाक अफगान सरहद से 7 दहशतगर्दों ने मुल्क में घुसने की कोशिश की। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक स्पनकई गुलाम खान सरहद पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों की सरगर्मी को बर वक्त शनाख्त किया। फोर्सेज ने घुसने वाले दहशतगर्दों को घेरे में ले लिया, जिसके बाद शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। ISPR के मुताबिक फायरिंग के इस तबादले में 7 दहशतगर्द मारे गए। पाक अफगान सरहद से 7 दहशतगर्दों के पाकिस्तान में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी गई। ISPR के मुताबिक पाक अफगान सरहद से 7 दहशतगर्दों ने मुल्क में घुसने की कोशिश की। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक स्पनकई गुलाम खान सरहद पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों की सरगर्मी को बर वक्त शनाख्त किया। फोर्सेज ने घुसने वाले दहशतगर्दों को घेरे में ले लिया, जिसके बाद शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। ISPR के मुताबिक फायरिंग के इस तबादले में 7 दहशतगर्द मारे गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं सऊदी वफ्द के दौरे से पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी होगी। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ। वज़ीर आज़म ने इब्तदाई गुफ्तगू में काबीना को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश की और रमजानुल मुबारक की बरकतों के तुफैल पाकिस्तान के लिए तरक्की और खुशहाली की दुआ की। शहबाज शरीफ ने कहा कि सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के मशहूर हैं कि मेरे हालिया दौरे के बाद उनकी खुसूसी दिलचस्पी के तहत सऊदी वफ्द ने पाकिस्तान का दौरा किया। वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना और मुतालिका हुकाम की सऊदी वफ्द के कामयाब दौरे के लिए काविशों की पज़ेराई करते हुए कहा कि सऊदी वफ्द पाकिस्तानी वज़रा और हुकाम की तैयारी से मुतासिर हुआ और सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान अल सऊद ने इसका बरमला इजहार किया। सऊदी वफ्द के दौरे के नतीजे में पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी होगी। शहबाज शरीफ ने कहा कि हमें इसी तरह मेहनत और लगन से इस सरमायाकारी की पाकिस्तान में आमद और मंसूबों की तकमील यकीनी बनाना है। इस हवाले से ना तो पुराने तरीकाकार पर चलने की गुंजाइश है और ना मैं उसकी इजाजत दूंगा। अपनी आवाम से किए गए ओहद के मुताबिक पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए दिन रात मेहनत करेंगे। मुझे पूरा यकीन है कि अगर हम इसी तरह मेहनत करते रहे तो पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली और मुआशी इस्तेहकाम के अहदाफ जल्द हासिल कर लेंगे। और नाज़रीन, चंद रोज कबल नोशकी में मुसाफिरों को बस से निकाल कर अगवा करने के बाद कत्ल करने वाले हमला आवरों की शनाख्त हो गई है। पुलिस के मुताबिक नोशकी में 12 अफराद की टारगेट किलिंग के वाकयात में मुलविस मुलजिमान गिरफ्तार ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सके हैं। पुलिस हुकाम का कहना है कि पुलिस CTD और कानून नाफिज करने वाले इदारे मामले की तहकीकात कर रहे हैं। 4 मुश्तबा अफराद को पूछगिछ के लिए हिरासत में लिया गया है। CTD जराये का बताना है कि हमला आवरों की शनाख्त हो गई है और मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। जराये का बताना है कि मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए जियो फेंसिंग समेत जदीद टेक्नोलॉजी से मदद हासिल की जा रही है। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को तोशाखाना की गाड़ियों से मुतालिक रेफरेंस से बरी करने की इस्तदा कर दी है। इस्तेताब अदालत इस्लामाबाद में सदर आसिफ अली जरदारी, साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ तोशाखाना गाड़ियों से मुतालिक रेफरेंस में अहम पेशरफ्त हुई है। नैब ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को रेफरेंस से बरी करने की इस्तदा कर दी। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को शामिल तफ्तीश करने से मुतालिक अदालती अहकामात पर अमल दरामद रिपोर्ट जमा करा दी। रिपोर्ट में कहा गया है कि सऊदी अरब हुकूमत की जानिब से 1997 में गाड़ी उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ को तोहफे में दी गई। उस वक्त वजीर आजम नवाज शरीफ ने तोहफे में मिली गाड़ी को तोशाखाना में जमा करवा दिया। बाद अज़ां तोहफे में मिली गाड़ी को विफाकी ट्रांसपोर्ट पोल में शामिल कर लिया गया था। रिपोर्ट में मजीद बताया गया है कि 2008 में उस वक्त के वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी ने नवाज शरीफ को गाड़ी खरीदने की ऑफर की। नवाज शरीफ ने गाड़ी तोशाखाना से नहीं बल्कि विफाकी ट्रांसपोर्ट पोल से खरीदी। नवाज शरीफ ने गाड़ी की कीमत अदायगी जाली बैंक अकाउंट से नहीं की। नैब रिपोर्ट के मुताबिक नवाज शरीफ ने तोहफे में मिली गाड़ी को तोशाखाना में जमा कराया। खरीदते वक्त गाड़ी तोशाखाना का हिस्सा नहीं थी। रिपोर्ट में अदालत से इस्तदा की गई कि अदालत नवाज शरीफ को तोशाखाना रेफरेंस से खारिज या बरी करार दे सकती है। और नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अमली सियासत में दोबारा से सरगर्म हो गए हैं। पार्टी की सीनियर क़यादत ने नवाज शरीफ को पार्टी की दोबारा क़यादत संभालने का मशवरा दे दिया है। नवाज शरीफ जल्द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर बन जाएंगे। 1 से 2 माह के अंदर पार्टी में तंजीमें नौ की जाएगी। पार्टी की तंजीम के बाद नवाज शरीफ पार्टी की क़यादत दोबारा संभाल लेंगे और मुस्लिम लीग नून की आइंदा की हिकमत अमली नवाज शरीफ ही तय करेंगे।
پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی کی اخونزادہ چٹان پر قاتلانہ حملے کی مذمت اپنے پیغام میں کہا کہ اخونزادہ چٹان پر حملہ بزدلانہ کارروائی ہے. پیپلز پارٹی کے کارکن ایسے اوچھے ہتھ کنڈوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں. پیپلز پارٹی کے رہنماؤں اور عام شہریوں کو نشانہ بنانا ملک دشمن قوتوں کا شیوا ہے. صوبائی حکومت ایسے واقعات کے سدباب کے لیے عملی اقدامات اٹھائے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ اخونزادہ چٹان سمیت تمام رہنماؤں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کی. ملاقات میں حالیہ سینٹ انتخابات 21 اپریل کو ہونے والے ضمنی انتخابات اور خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی. ملاقات میں وفاقی اتحادی حکومت کے ساتھ دو طرفہ معاملات، میڈیا پر پارٹی پالیسی کے مطابق معاملات کو اجاگر کرنے اور دیگر سیاسی اور حکومتی معاملات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور فیصل کریم کنڈی کے درمیان ہونے والی ملاقات میں خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال اور عوام کو درپیش متعدد اہم مسائل پر بھی گفت و شنید کی گئی. فیصل کریم کنڈی نے متعدد امور پر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے مشاورت بھی کی اور مستقبل کی پالیسی گائیڈ لائن لیں. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کی ہے. ملاقات میں حالیہ سینٹ انتخابات 21 اپریل کو ہونے والے ضمنی انتخابات اور خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی. ملاقات میں وفاقی اتحادی حکومت کے ساتھ دو طرفہ معاملات، میڈیا پر پارٹی پالیسی کے مطابق معاملات کو اجاگر کرنے اور دیگر سیاسی اور حکومتی معاملات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور فیصل کریم کنڈی کے درمیان ہونے والی ملاقات میں خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال اور عوام کو درپیش متعدد اہم مسائل پر بھی گفت و شنید کی گئی. فیصل کریم کنڈی نے متعدد امور پر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے مشاورت بھی کی اور مستقبل کی پالیسی گائیڈ لائنز لیں. پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی کی اخونزادہ چٹان پر قاتلانہ حملے کی مذمت اپنے پیغام میں کہا کہ اخونزادہ چٹان پر حملہ بزدلانہ کارروائی ہے. پیپلز پارٹی کے کارکن ایسے ہوچے ہتھکنڈوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں. پیپلز پارٹی کے رہنماؤں اور عام شہریوں کو نشانہ بنانا ملک دشمن قوتوں کا شیوا ہے. صوبائی حکومت ایسے واقعات کے سدباب کے لیے عملی اقدامات اٹھائے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ اخونزادہ چٹان سمیت تمام رہنماؤں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کی ہے. ملاقات میں حالیہ سینٹ انتخابات 21 اپریل کو ہونے والے ضمنی انتخابات اور خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی. ملاقات میں وفاقی اتحادی حکومت کے ساتھ دو طرفہ معاملات، میڈیا پر پارٹی پالیسی کے مطابق معاملات کو اجاگر کرنے اور دیگر سیاسی اور حکومتی معاملات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور فیصل کریم کنڈی کے درمیان ہونے والی ملاقات میں خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال اور عوام کو درپیش متعدد اہم مسائل پر بھی گفت و شنید کی گئی. فیصل کریم کنڈی نے متعدد امور پر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے مشاورت بھی کی اور مستقبل کی پالیسی گائیڈ لائنز بھی لیں. وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر برائے نیشنل ہیلتھ سروسز ریگولیشنز اینڈ کوارڈینیشن ڈاکٹر ملک مختار احمد بھرت اور نئے تعینات ہونے والے سیکرٹری صحت ندیم محبوب نے قومی ایمرجنسی آپریشن سینٹر کا دورہ کیا تاکہ ملک میں پولیو کے خاتمے کی جاری کوششوں کی پیش رفت کا جائزہ لیا جا سکے. ڈاکٹر ملک مختار احمد بھرت اور ندیم محبوب نے قومی ایمرجنسی آپریشن سینٹر میں پاکستان پولیو پروگرام کی سینئر قیادت سے ملاقات کی. پولیو کنٹرول روم کا دورہ کیا اور ملاقات کے دوران وفاقی اور صوبائی ٹیموں سے بات کرتے ہوئے پولیو کے خاتمے کے لیے حکومت پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا. وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر برائے قومی صحت نے کہا کہ پولیو کا خاتمہ وزیر اعظم پاکستان کی ترجیحات میں نمایاں طور پر شامل اور پولیو ایمرجنسی پروگرام کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے حکومت اپنا بھرپور تعاون جاری رکھے گی. انہوں نے کہا کہ یہ بدقسمتی کی بات ہے کہ پولیو اب بھی ہمارے بچوں کے لیے خطرہ ہے جبکہ دنیا کے بیشتر ممالک اس موذی مرض کا خاتمہ کر چکے ہیں.
چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی سے گورنر گلگت بلتستان سید مہدی شاہ کی پارلیمنٹ ہاؤس میں ملاقات. گلگت بلتستان ملکی مجموعی صورتحال سمیت سیاحت کے فروغ کے حوالے سے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. گورنر گلگت بلتستان سید مہدی شاہ نے سید یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی. انہوں نے چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. یوسف رضا گیلانی بولے گلگت بلتستان کے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھائیں گے. گلگت بلتستان قدرتی حسن کی دولت سے مالا مال ہے. یہ خطہ دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک حسین اور پرکشش مقام ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے سینیٹر شہری رحمان کو سینٹ میں پارلیمانی لیڈر نامزد کر دیا ہے. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے سینیٹر شہری رحمان کو پارلیمانی لیڈر نامزدگی پر مبارکباد دی. یوسف رضا گیلانی کا کہنا تھا کہ امید ہے کہ سینیٹر شہری رحمان ایوان بالا کی قانون سازی میں اہم کردار ادا کرتی رہیں گی. ہاؤس آف فیڈریشن کا ملکی مسائل پر پالیسی سازی میں اہم فورم ہے. سینیٹر شہری رحمان اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر عوامی مسائل کو اجاگر کریں گی. بجلی چوری میں ملوث عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن. وفاقی وزیر داخلہ کی ہدایت پر بجلی چوری میں ملوث عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. اینٹی کرپشن سرکل اسلام آباد کی بڑی کارروائیاں. بجلی چوری میں ملوث عناصر کے خلاف ایک دن میں 50 چھاپے مار کارروائیاں کی گئیں. بجلی چوری میں ملوث ملزمان کے خلاف 23 مقدمات درج کر لیے گئے. چھاپہ مار کارروائیاں اٹک شہر پر کی گئیں. گھروں میں میٹر ٹیمپرنگ سے بجلی چوری کی جا رہی تھی. بجلی چوری سے قومی خزانے کو لاکھوں روپے کا نقصان پہنچ رہا تھا. ملزمان کے خلاف کارروائی خفیہ اطلاع پر عمل میں لائی گئی. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز میمن ٹیم کے ہمراہ روٹی اور نان کی سرکاری نرخنامے کے مطابق فروخت کو یقینی بنانے کے لیے کوشاں ہیں. مجسٹریٹ صدر زون میر یامین نے تھانہ ترنول اور تھانہ سنگجانی کی حدود میں سرکاری نرخنامے کے تحت روٹی 16 روپے اور نان 20 روپے فروخت کو یقینی بنانے کے لیے مختلف مارکیٹوں میں قائم تندور اور ریسٹورنٹس کی جانچ پڑتال کی. مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے علی ارشد کی اس رپورٹ میں. ڈپٹی کمشنر عرفان نواز میمن کی ہدایت پر مجسٹریٹ صدر زون میر یامین نے تھانہ ترنول اور تھانہ سنگجانی کی حدود میں سرکاری نرخ نامے کے تحت روٹی 16 روپے اور نان 20 روپے فروخت کو یقینی بنانے کے لیے مختلف مارکیٹوں میں قائم تندور اور ریسٹورنٹس کی چیک پڑتال کی. دوران چیک پڑتال سرکاری نرخ نامے سے زائد قیمتوں پر روٹی اور نان کی فروخت میں ملوث تندور اور ریسٹورنٹس مالکان کو 30,000 روپے تک کا جرمانہ کیا گیا. تندور اور ریسٹورنٹس مالکان کو سرکاری نرخ نامے کے مطابق روٹی اور نان کی فروخت یقینی بنانے کے لیے ضلعی انتظامیہ نے سختی سے عمل درآمد کا تہیہ کر رکھا ہے. ضلعی انتظامیہ فیڈرل کیپٹل کے شہریوں کے روٹی اور نان کی ارزاں نرخوں پر فروخت کو یقینی بنانے کے لیے تمام دستیاب وسائل کو بروئے کار لا رہی ہے. صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان اور چیئرمین سی بی ڈی اظفر علی ناصر کی زیر صدارت روڈا ہیڈ آفس میں اہم اجلاس ہوا. سیکرٹری ٹرانسپورٹ اینڈ ماس ٹرانزٹ ڈپارٹمنٹ حمد جاوید قاضی، قائم مقام سی ای او پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی فاروق عباس، ایڈیشنل سیکرٹری پلاننگ نادیہ شفیق، ماس ٹرانزٹ اتھارٹی سی بی ڈی ایل ڈی اے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ نیسپاک اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی. اجلاس کی مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے رپورٹر محمد عاصم راجہ سے جو اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی عاصم راجہ، اجلاس کا احوال بتائیے گا. جی، صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان اور چیئرمین سی بی ڈی اظفر علی ناصر کی زیر صدارت اہم اجلاس منعقد ہوا ہے جس میں سیکرٹری ٹرانسپورٹ اینڈ ماس ٹرانزٹ ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی، ایڈیشنل سیکرٹری ٹرانسپورٹ پلاننگ نادیہ شفیق، قائم مقام سی ای او پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی فاروق عباس خان، محکمہ ٹرانسپورٹ نیسپاک، لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی روڈا اور دیگر محکموں کے افسران نے بھی اجلاس میں شرکت کی ہے. اجلاس میں وزیر ٹرانسپورٹ کو سی بی ڈی ماسٹر پلان، راوی سٹی ٹرانسپورٹیشن پلان سمیت مختلف پروجیکٹس بارے بریفنگ دی گئی. لاہور میں خواتین کو خصوصی طور پر پبلک ٹرانسپورٹ فراہم کرنے کے لیے مختلف آپشنز بھی زیر غور آئے. سی بی ڈی کو ماس ٹرانزٹ کے ساتھ جوڑنے پر بھی بات چیت کی گئی ہے. بلو لائن، پرپل لائن اور ایلیویٹڈ ایکسپریس میں دیگر لوبس پر بھی تبادلہ خیال ہوا ہے. وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے روڈا کے پروجیکٹس اور کارکردگی کو بھی سراہا.
بلال اکبر خان نے کہا کہ ٹرانسپورٹ کے شعبے میں جدت لانے اور مسافروں کو بہترین سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے تمام افسران اپنا اپنا اہم کردار ادا کریں۔ وزیر ٹرانسپورٹ نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر بسیں فراہم کی جا رہی ہیں جو مسافروں کو بہترین سفری سہولیات اس میں میسر آئیں گی۔ جی بہت شکریہ عاصم راجہ، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ لبیک یا اقصی کے نام سے 20 اپریل کو لاہور میں غزہ کی مظلوم مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جماعت اسلامی کی جانب سے ملین مارچ ہوگا، جس کی قیادت نو منتخب چیئرمین نعیم الحق کریں گے۔ اسی سلسلے میں لاہور کے مرکزی دفتر میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ ہمارے رپورٹر عاصم بدر جو اس وقت امیر لاہور ضیاء الدین انصاری کے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر رہے ہیں۔ جی عاصم، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت موجود ہے لاہور کے مرکزی دفتر میں جماعت اسلامی کے امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ لبیک یا اقصی کے سلسلے میں ایک اجلاس کا انعقاد کیا گیا اور لبیک یا اقصی کے سلسلے میں ایک بہت بڑا ملین مارچ ہونے جا رہا ہے جس کی قیادت نعیم الرحمان صاحب کریں گے اور ضیاء الدین انصاری صاحب سے جانتے ہیں کہ ان کی کیا تیاریاں ہیں اس سلسلے میں۔ جی ضیاء صاحب بتائیے۔ زندہ دلان لاہور نے ایک بار پھر غزہ مارچ کے بعد اس بات کا اہتمام کیا ہے کہ جماعت اسلامی مظلوم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ جو 33,000 سے زائد تعداد میں شہید ہو چکے ہیں، جس میں زیادہ تعداد عورتوں اور بچوں کی ہے، ہم کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں لاہور سے خواتین، بچے، مرد، مزدور، کسان، وکلاء، تاجر اس پروگرام میں شریک ہوں، اور ہم یہ میسج دیں گے پوری دنیا کو کہ پاکستان کے بچہ لاہور کے نوجوان، لاہور کے بچے، لاہور کی خواتین اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں، ان مجاہدین کے ساتھ ہیں جو مسجد اقصی کی آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ لبیک یا اقصی کے نام سے یہ پروگرام انشاءاللہ 20 اپریل کو شام 6 بجے امریکن کونسلیٹ کے باہر ایجرٹن روڈ پر منعقد ہوگا، اور جس کی قیادت جناب نو منتخب امیر جماعت اسلامی پاکستان جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب کریں گے۔ جی بالکل، آپ نے ان کی بات دیکھی سنی کہ نو منتخب نعیم الرحمان صاحب جو اس کی قیادت کریں گے، اور یہ ایک بہت بڑا ملین مارچ ہوگا جس میں کسان، مزدور، ہر طبقے سے تعلق پولیس لائن کلا گجر سنگھ میں ڈی آئی جی آپریشن سید علی ناصر رضوی کی زیر صدارت ضمنی انتخابات کی سیکورٹی بارے اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ دوسری جانب شہریوں کی داد رسی کے لیے ڈی آئی جی آپریشنز نے کھلی کچہری کا انعقاد بھی کیا۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ پولیس لائن کلا گجر سنگھ میں ڈی آئی جی آپریشن سید علی ناصر رضوی کے زیر صدارت ضمنی انتخابات کی سیکورٹی بارے اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے۔ جی وسیم صابر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ ڈی آئی جی آپریشن سید علی ناصر رضوی کی زیر صدارت ضمنی انتخابات سیکیورٹی بارے ابھی اعلیٰ سطح کا اجلاس جو ہے وہ جاری ہے۔ اس میں بتاتا چلوں کہ ایس ایس پی آپریشن، ایس پی سیکیورٹی، ایس پی ڈولفن، ایس پی اینٹی رائڈ اور ڈویژنل کے تمام ایس پیز نے جو ہے وہ شرکت کی، جبکہ ان کے ہمراہ ایس ڈی پی اوز، ایس ایچ اوز، انچارج انویسٹیگیشن بھی پولیس لائن پہنچے تھے۔ اجلاس میں الیکشن کے پرامن انعقاد کے سلسلہ میں سیکیورٹی انتظامات کا تفصیلی جائزہ بھی لیا گیا ہے۔ سید علی ناصر رضوی نے انتخابی عمل اور پولنگ ڈے کی سیکیورٹی سے متعلق بریفنگ دی، اور ان کا کہنا تھا کہ لاہور پولیس ضمنی انتخابات کے پرامن انعقاد کے لیے پوری طرح تیار ہے اور الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق پر سختی سے عمل درآمد بھی کروائے گی، اور افسران، ضلع انتظامیہ اور انتخابی امیدواروں سمیت تمام سٹیک ہولڈر سے جو ہے وہ مسلسل رابطے کیے جا رہے ہیں، جبکہ سپروائزری افسران پولنگ اسٹیشن، کیمپ آفس اور متعلقہ ڈیوٹی پوائنٹس چیک کرنے کے پابند بھی ہوں گے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا حساس پولنگ اسٹیشن پر کیمروں کی تنصیب کو یقینی بنایا گیا ہے، اور لائن آرڈر، سیکیورٹی اور لاجسٹک انتظامات سے قبل جو ہے وہ اس وقت تمام چیزیں مکمل کر لی گئی ہیں۔ انتخابی مہم اور پولنگ ڈے پر ہوائی فائرنگ، اسلحہ کی نمائش اور بلا تفریق کارروائیاں بھی کی جائیں گی، جبکہ درینہ دشمنی کا ریکارڈ رکھنے والے افراد سے شاورٹی بانڈ بھی حاصل کر دیے گئے ہیں۔ ممکنہ انتشار، بدنظمی اور اشتعال کا باعث بننے والے جو عناصر ہیں ان کے خلاف بھی کارروائیاں عمل میں لے جا رہی ہیں، اور پولنگ ڈے پر فورس کی بہترین پرفارم جو ہے وہ نظر آئے گی انشاءاللہ، اور ڈولفن فورس جو ہے وہ اسپیشل پروٹیکشن یونٹ اور ایلیٹ فورس کی ٹیمیں بھی مسلسل پیٹرولنگ کرتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ ڈی اے جی کا کہنا تھا پیٹرولنگ جو ہے وہ سڑکوں پر نظر آئے گی، جبکہ پولنگ اسٹیشن کی سیکیورٹی کے لیے خصوصی ناکے بھی لگائے جائیں گے تاکہ الیکشن ڈیوٹی پر مامور افسران، اہلکار انتخابی عمل مکمل ہونے تک پوائنٹ پر موجود رہیں گے، اور انتخابی سرگرمیوں کو فوائد ضوابط کے اندر رہتے ہوئے جو ہے وہ
तमाम चीजों को देखते हुए सारी चीजें जो है वो मंजरेआम पर लाई जाएंगी और बाकायदा सेफ सिटी और सीसीटीवी कैमरा की मदद से जो है वो मॉनिटरिंग भी की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब डीएजी ऑपरेशन ने दफ्तर में आने वाले 612 दरख्वास्त गुजारों की 470 जो दरखास्तें वो निपटा दी हैं। जिस तरह से आईजी कंप्लेंट सेल से 1014 दरख्वास्तें मौसूल हुई थी, उनमें 884 निपटा दी गई हैं और सीसीपी ऑफिस से मार्क की गई जो है वो 92 इनके 92 दरख्वास्तों में से 82 पर फैसले भी कर लिए गए हैं। खुली कचहरी का इनकार डीएजी ऑपरेशन की जानिब से किया गया था। उनका कहना था कि पीएमडीयू से मसूल होने वाली 16 दरख्वास्तों पर कार्रवाई अमल में लाई गई है। ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपोर्टेड है। ओवरसीज पाकिस्तानियों से मसूल होने वाली 23 दरख्वास्तों पर भी कार्रवाई अमल में लाई गई है। डीएजी का कहना था कि मजलूम की दाद रसी के लिए हमारे दरवाजे हर वक्त खुले हैं। शहरी शिकायत के अजाले के लिए पुलिस के मुख्तलिफ फोरम्स के जरिए राब्ता भी कर सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया वसीम साबिर, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत पाक न्यूजीलैंड T20 क्रिकेट मैच के इंतजामात के हवाले से इजलास मुनक्किद किया गया। पुलिस, ज़िला इंतजामिया, ट्रैफिक पुलिस, रेस्क्यू 1122 और पीसीबी अफसरान समेत तमाम महकमों ने शिरकत की। पाकिस्तान पाक मुकाबला न्यूजीलैंड 2 T20 मैचेस का इनेकाद लाहौर कदाफी स्टेडियम में होगा। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का कहना था कि पाक न्यूजीलैंड मैचेस का इनेकाद 25 अप्रैल और 27 अप्रैल 2024 को कदाफी स्टेडियम में होगा। पाक न्यूजीलैंड टीमों का स्टेटस वीवीआईपी होगा। ट्रैफिक पुलिस बेहतरीन ट्रैफिक प्लान तरतीब दे, ट्रैफिक प्लान मुश्तहर भी किया जाएगा। और अब आपको बताएं कि महकमा बिजली की तकसीम कार कंपनियों में हलचल मच गई है। वजीर आजम कहते हैं हर महीने 500 अरब की बिजली चोरी हो रही है। वजीर तवानाई कहते हैं कि डिस्कोस के अफसर चोरी करवाने में मुलविस हैं। पावर सेक्रेटरी कहते हैं कि बिजली चोरी और रिकवरी मुहिम में डिस्कोस के ऑफिसर्स और ऑफिशियल्स की कारकर्दगी शानदार रही है। वजारत दाखिला का कहना है कि डिस्कोस में ओवर बिलिंग और करप्शन बेइंतहा है, मुआफ नहीं किया जाएगा। एफआईए की पकड़ धकड़ से हैरेसमेंट, जबकि गैपको ने एफआईए के ऑफिस की डिफाल्टर होने की वजह सप्लाई मुनक़ता कर दी। इदारों के सामने आने की वजह से अजीब सूरत हाल पैदा हो गई है। मजीद जानते हैं सीनियर रिपोर्टर साजिद काजमी से। जी साजिद काजमी, क्या मामला है? जी कोहिनूर डिस्को में सिर्फ हलचल नहीं बल्कि शदीद तरीन हलचल और हरासमेंट पाई जाती है। तमाम छोटे बड़े मुलाजम बेसरो सामानी के आलम में और अदम तहफ़्फ़ुज़ के खौफ के साथ खतरनाक तफसीली सिस्टम चलाने की सोच की बजाय अपनी जान और इज्जत बचाते नजर आते हैं कि इस वक्त डिस्को मुलाजमीन को हर तरफ से ड्रोन अटैक्स का सामना है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है कि हर महीने 500 अरब की बिजली चोरी हो रही है, यानी सालाना 60,000 अरब की चोरी, जो इंतहाई हैरानकुन है। इसी तरह पावर मिनिस्टर ने मनसब संभालते ही फरमान जारी कर दिया कि खुद आप हैं, जबकि पावर सेक्रेटरी राशिद लंगड़ियाल शाहाना अंदाज में कहते हैं कि डिस्को मुलाजमीन की कारकर्दगी इंसदाद बिजली चोरी और रिकवरी मुहिम में इंतहाई काबिल तारीफ है। सबसे बढ़कर वजीर दाखिला मोहसिन नकवी के ओवर बिलिंग और करप्शन के बड़े लेवल के होशरुबा इंकशाफात, मगर छोटे पैमाने पर पकड़ दकड़ ने जबरदस्त हरासमेंट फैलाई हुई है। हालांकि पहले ओगरा और नेपरा की जवाब तलबी जरूरी थी, मगर इस पकड़न पकड़ाई में गैपको रीजन ने सुनवाई ना होने पर एफआईए के ऑफिस की सप्लाई बंद कर दी और एहतजाजन काम भी बंद कर दिया। ये एहतजाज मतवक्को बारिश के मौसम में सिस्टम की बहाली में जबरदस्त रुकावट बन सकता है। नाजरीन, इस वक्त अशद जरूरत है कि कब वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, वजीर तवानाई अवैस लगारी मुतल्लिका माहिरीन, नाकदीन और स्टेक होल्डर्स की मुशावरत के बाद वतन अजीज के बड़े मुनाफा बख्श कौमी इदारे की बेहतरी के लिए सर जोड़ कर बैठते हैं और नई इस्लाहात मुतारफ कराते हैं। लगे हाथों IPPs के मुआहदों से भी जान छुड़वाने की पॉलिसी पर गौर कर लें, जो महकमे की तबाही की असल सबसे बड़ी वजह है। जी IPPs के मुआहदों से जान छुड़ाने की पॉलिसी पर भी गौर कर लें, जो कि इस इदारे की सबसे बड़ी वजह है तबाह होने की। साजिद काजमी, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया, बहुत शुक्रिया आपका।
گورنر پنجاب میاں بلیغ الرحمان کی معروف وکیل چودھری احسان الحق ایڈوکیٹ سے خصوصی ملاقات. گورنر پنجاب نے چودھری احسان الحق کو پنجاب میں فلاحی خدمات پر مبارکباد پیش کی. گورنر پنجاب میاں بلیغ الرحمان اور چودھری احسان الحق نے پنجاب میں نوجوانوں کے لیے منصوبہ جات اور اہم قومی امور پر تبادلہ خیال کیا اور گورنر پنجاب میاں بلیغ الرحمان کی طرف سے اپنے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا. آخر میں چودھری احسان الحق نے گورنر پنجاب میاں بلیغ الرحمان صاحب کا شکریہ ادا کیا. یو ای ٹی کے شعبہ ٹرانسپورٹ میں مالی باضابطگیاں سامنے آ گئی ہیں. چیئرمین ٹرانسپورٹ نے اپنے ہی جاری کردہ احکامات کی نفی کر دی. یونیورسٹی بس کی 3 لاکھ کی مالیت کی مرمت 8 لاکھ میں کروا دی. کوہ نور نیوز نے تمام دستاویزات اور تصاویر حاصل کر لی ہیں. اپڈیٹ کریں گے کامران علی. جی کامران بتائیے گا. کامران علی سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ یو ای ٹی کے شعبہ ٹرانسپورٹ میں مالی باضابطگیاں سامنے آئی ہیں. چیئرمین ٹرانسپورٹ نے اپنے ہی جاری کردہ احکامات کی نفی کر دی ہے. یونیورسٹی بس کی 3 لاکھ مالیت کی مرمت 8 لاکھ میں کروا دی ہے. کوہ نور نیوز نے تمام دستاویزات اور تصاویر حاصل کر لی ہیں. اپڈیٹ کریں گے کامران علی. جی کیا گھوٹالہ ہے؟ جی یہ یو ای ٹی کا ایک اور میگا کرپشن سکینڈل جو ہے وہ سامنے آیا ہے. چیئرمین ٹرانسپورٹ ہیں ضیاء الرحمان، جنہوں نے پہلے تو مراسلہ جاری کیا تھا کہ یونیورسٹی کے جو تمام بسز ہیں ان کا کام جو ہے وہ یونیورسٹی کے اندر ہی کروایا جائے گا، مگر خود ہی جو ہے انہوں نے اپنے مراسلہ جو جاری کیا تھا اس کی نفی کر دی ہے اور اب جو یونیورسٹی کی بسز ہیں ان کا کام جو ہے وہ باہر سے کرایا جا رہا ہے. ایل ای جے 6830 بس کا نمبر ہے. اس کی ریپیئرنگ کی مد میں جو ہے وہ مبینہ طور پر جو ہے 8 لاکھ روپے کا بل جو ہے وہ پاس کرایا گیا. نجی کمپنی کے تھرو اس بل کو پاس کیا گیا، جبکہ ہم نے جو ہمارے ذرائع نے جو بتایا ہے اس کا خرچہ جو تھا وہ تقریباً 3 لاکھ کے قریب تھا. وہ تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ضیاء الرحمان کے جو فرنٹ مین ہیں انہوں نے مبینہ طور پر ٹرانسپورٹیشن کے جو پیسے بچوں نے بینک میں جمع کرانے تھے وہ اپنے اکاؤنٹ میں بھی جمع کرائے اور اس کی باقاعدہ طور پر انکوائری بھی کی گئی، مگر ضیاء الرحمان نے مبینہ طور پر اس کی انکوائری کو بھی جو ہے وہ دبایا ہوا ہے. تاحال جو صورتحال ہے اس کے مطابق ابھی تک جو قومی خزانے کو جو ہے وہ 5 لاکھ روپے کا نقصان جو ہے وہ چیئرمین ٹرانسپورٹ کی جانب سے جو ہے وہ پہنچایا گیا ہے. جی کامران علی بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا. ضمنی الیکشن کے سلسلے میں این اے 119 میں سیاسی سرگرمی عروج پر ہے. علی پرویز ملک کی انتخابی مہم بھرپور طریقے سے جاری ہے. کوارڈینیٹرز اور کونسلرز یو سی چیئرمینز ڈور ٹو ڈور کیمپین اور کارنر میٹنگ کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں. لیگی کارکنان کے ساتھ ساتھ شعبہ خواتین سے تعلق رکھنے والی خواتین بھی ڈور ٹو ڈور کیمپین کا حصہ ہیں، جبکہ ایم پی امبرین اسماعیل کا کہنا تھا کہ ہم سیاست خدمت کے لیے کرتے ہیں، اپنے حلقے میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے، روڈ بنوائے. اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں اپنے رپورٹر اجمل جٹ کی اس رپورٹ میں. جی اجمل جٹ آگاہ کیجیے گا. ہاں جی بالکل، اگر ہم بات کریں ضمنی الیکشن کے حوالے سے تو این اے 119 میں سیاسی سرگرمیاں اپنے عروج پر ہیں. ضمنی الیکشن کے حوالے سے این اے 119 میں امیدوار علی پرویز ملک کی انتخابی مہم بھرپور طریقے سے جاری و ساری ہے. کوارڈینیٹرز، کونسلر، یو سی چیئرمین، ڈور ٹو ڈور کمپین اور کارنر میٹنگ کا سلسلہ جاری و ساری ہے. اگر ہم بات کریں لیگی کارکنان کی تو لیگی کارکنان کے ساتھ ساتھ شعبہ خواتین سے تعلق رکھنے والی لیڈیز بھی جو ہے وہ کافی متحرک دکھائی دے رہی ہیں، ڈور ٹو ڈور کمپین کر رہی ہیں اور لوگوں کو جو ہے وہ پی ایم ایل این کے بارے میں بریفنگ دی جا رہی ہے اور ووٹ بھی مانگے جا رہے ہیں. اس موقع پر لوگوں نے اپنی بھرپور حمایت کا اعلان بھی کیا اور ایک مرتبہ پھر علی پرویز ملک کے سر پر جیت کا سہرا سجانے کے وعدے بھی کیے گئے. اگر ہم بات کریں لیگی ایم پی اے امبرین اسماعیل کی تو امبرین اسماعیل بھی فیلڈ میں کافی متحرک دکھائی دے رہی ہیں، ڈور ٹو ڈور کمپین کا حصہ بنی ہوئی ہیں. ان کا کہنا تھا کہ ہم سیاست خدمت کے لیے کرتے ہیں، اپنے حلقہ میں ریکارڈ ترقی یافتہ کام کروائے. مزید جو ہے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ 21 اپریل کو شیر پر مہر لگائیں اور شیر کو کامیاب کروائیں تاکہ آپ کے بچوں کا مستقبل محفوظ ہو سکے. اس موقع پر امبرین اسماعیل نے لوگوں سے ملاقات کی اور درپیش مسائل کے حوالے سے تبادلہ خیال بھی کیا گیا اور ان کے فوری حل کی یقین دہانی بھی کروائی گئی ہے. ایم پی امبرین کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ میں یہاں آپ کے پاس اپنے قائدین کا پیغام لے کے آئی ہوں اور میں اپنے بھائی علی پرویز ملک کو کامیاب کروانے آئی ہوں. کیمرہ ٹیم
पाकिस्तान क्रिकेट टीम आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप के लिए तैयारियों का आगाज कल से न्यूजीलैंड के खिलाफ 5 मैचों की टी20 सीरीज से करेगी। बाबर आजम ने कहा कि भी टीम हमें सीरीज में मुख्तलिफ पॉइंट्स पर चैलेंज करेगी जो पाकिस्तानी टीम के लिए अच्छा होगा। आपको बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप के लिए तैयारियों का आगाज कल से न्यूजीलैंड के खिलाफ 5 मैचों की टी20 सीरीज से करेगी। बाबर आजम ने कहा कि भी टीम हमें सीरीज में मुख्तलिफ पॉइंट्स पर चैलेंज करेगी जो पाकिस्तानी टीम के लिए अच्छा होगा। नए पार्लिमानी साल का आगाज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कल होगा। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कल दोपहर 4 बजे होगा। स्पीकर कौमी असम्बली इजलास की सदारत करेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी पार्लिमानी साल के आगाज पर इजलास से खिताब करेंगे। पाकिस्तान की 16वीं कौमी असम्बली के वजूद में आने के बाद ये पार्लियामेंट का पहला मुश्तरका इजलास होगा। रिवायत के मुताबिक मुश्तरका इजलास में तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, वज़राए आला और गवर्नर शरीक होते हैं, जबकि सुफरा और अहम शख्सियात की शिरकत और खिताब भी रिवायत है। वज़ीर दिफा से ईरानी सफीर ने मुलाकात की, जिस दौरान दिफाई शोबों में ताउन पर बातचीत की गई। वजारत दिफा की प्रेस रिलीज के मुताबिक ईरान के सफीर रजा अमीरी मकादिम ने इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ से मुलाकात की। वज़ीर दिफा ने कहा कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान सदियों पुरानी मजहबी और सकाफती वाबस्तगियों से जुड़े खुशगवार और बरादराना ताल्लुकात हैं। वज़ीर दिफा ने मसला फ़लस्तीन पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ का इयादा किया और गजा में जंगबंदी की जल्द कामयाबी और मसला फ़लस्तीन के हल पर रोशनी डाली। मुश्तरका सरहदी कमीशन की अहमियत को उजागर करते हुए वज़ीर दिफा ने कहा कि पाकिस्तान ने बॉर्डर मैनेजमेंट के हवाले से तमाम जरूरी इक़दाम किए हैं और इस मामले पर मुश्तरका कोशिशें जारी रहनी चाहिए। ईरानी सफीर ने पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों को सराहते हुए कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान दिफा और तवानाई के शोबों में मजीद ताउन के इम्कानात मौजूद हैं। दोनों फ्रीकैन ने दुतरफा ताउन की मौजूदा सतह पर इत्मीनान का इजहार किया और मुश्तरका मफादात सलामती को बढ़ाने, इंसदाद दहशतगर्दी और इलाकाई इक्तसादी राब्तों के शोबों में उसे मजीद आगे बढ़ाने के अज़म का इयादा किया। और अब आपको बताएं कि पाक अफगान सरहद से 7 दहशतगर्दों के पाकिस्तान में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी गई है। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद से 7 दहशतगर्दों ने मुल्क में घुसने की कोशिश की। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक स्पनकई गुलाम खान सरहद पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों की सरगर्मी को बरवक्त शनाख्त किया। फोर्सेज ने घुसने वाले दहशतगर्दों को घेरे में ले लिया, जिसके बाद शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। ISPR के मुताबिक फायरिंग के इस तबादले में 7 दहशतगर्द मारे गए। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है कि उम्मीद है कि 9 मई के मुकदमा जल्द मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे। जिनके जराइम संगीन नहीं थे उन्हें अदालत से रिलीफ मिल गया है। काबीना इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि सऊदी अरब का दौरा खुशाइंद और कामयाब रहा। हमारी खारिजा पॉलिसी कामयाबी से आगे बढ़ रही है। जिस संजीदगी से दोस्त ममालिक पाकिस्तान के साथ मामलात पर बात कर रहे हैं वो पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी का नया बाब है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तानी मईशत की बेहतरी की रिपोर्ट्स आ रही हैं। कहा जा रहा है कि हुकूमत मईशत की बेहतरी के लिए किरदार अदा कर रही है और उसके समरात अवाम तक पहुंचेंगे।
पाकिस्तान स्टॉक मार्केट साबिक रिकॉर्ड तोड़ रही है। उनका कहना था कि वजीर आजम का सऊदी अरब का दौरा बहुत कामयाब रहा और कल सऊदी वफ्द ने कहा कि हम शहबाज शरीफ के दौरे की वजह से आए हैं। हम सऊदी वफ्द के शुक्रगुजार हैं। उनके साथ सरमायाकारी के हवाले से रिफाइनरी टूरिज्म के बहुत से मामला जेर बहस आए जिन्हें अमली जामा पहनाया जा रहा है और चंद दिनों में आला सतह का वफ्द भी आएगा और माहिदों पर दस्तखत में पेशरफ भी होगी। अता तारड़ ने कहा कि सऊदी अरब से एक निजी सेक्टर का भी वफ्द आएगा। उनके दौरे को सहूलत दी जाएगी और जब वो हमारे सेक्टर के साथ काम करेंगे तो ये मईशत के लिए बड़ा कदम होगा। विफाकी वजीर इत्तलात ने कहा कि दुनिया जानती है कि शहबाज शरीफ डिलीवर करने वाले लीडर हैं। वजीर आजम की क़यादत में हुकूमत बेहतरीन किरदार अदा कर रही है और बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान की पज़ेराई हो रही है। खेलों की दुनिया से खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान टी20 सीरीज के लिए कमेंट्री पैनल का ऐलान कर दिया गया है। सीरीज के दौरान बाजिद खान, वक़ार यूनुस, उरूज मुमताज कमेंट्री करते सुनाई देंगे। गैर मुल्की कमेंटेटर्स में साबिक कीवी खिलाड़ी क्रिस हैरिस, साबिक ऑस्ट्रेलियन विमेन खिलाड़ी लैसा स्थॉलेकर भी शामिल हैं। ज़ैनब अब्बास बतौर प्रेजेंटर टी20 सीरीज में फराइज सर अंजाम देंगी। खबर से खबर तक का यह सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, मगर फिलवक्त न्यूज स्टूडियो से इतना ही। हर लम्हा बाखबर रहने के लिए देखते रहिए केएन न्यूज़।